बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दिस इज़ अहमद भट्टू फ्रॉम ग्रेस मार्केटिंग। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जो पिछले एक हफ़्ते से एक कंटिन्यूस क्वेश्चन पूछा जा रहा है मेरे से कि नोवा सिटी इस्लामाबाद की डेवलपमेंट तो स्टार्ट नहीं हो सकी अभी तक। जैसे कि उन्होंने बोला था कि 20 जुलाई को हम स्टार्ट कर देंगे, तो अभी एक नई उन्होंने डेट एक्सटेंड करके बताई है कि अगस्त के महीने में शुरू करेंगे। तो क्या हमें इंस्टॉलमेंट्स जमा करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए? तो मल्टीपल जो क्लाइंट्स है, तकरीबन 250 से 300 लोगों ने मुझे मैसेज करके पूछे। वन बाय वन मैंने आंसर किया, लेकिन मैंने यही सोचा कि जो है मैं अपनी तरफ से एक वीलॉग बना के आप दोस्तों के साथ शेयर कर देता हूँ कि मेरी राय क्या है इस सारे मामले में। देखें, अगर लॉजिकली देखा जाए और अगर ये देखा जाए कि कंपनी की परफॉर्मेंस के हवाले से देखा जाए तो सोसाइटी जिस तरह से अपने कमिटमेंट्स को और जो प्रॉमिसेस है उनको जो है वो पूरा नहीं कर पा रही डेवलपमेंट के हवाले से। इससे पहले जो उन्होंने कमिटमेंट्स किए हैं उनको तो फुलफिल किया, यानी कि बैलेटिंग के हवाले से जो उन्होंने कमिटमेंट की थी वो कमिटमेंट भी पूरी कर दी है। उसके बाद मैप का वो जो बोला था, मैप भी लॉन्च कर दिया था। कुछ मिस्टेक्स हुई थी बीच में, मैप पहले आना चाहिए था, उसके बाद बैलेटिंग होती। मेरे हिसाब से ये चीज़ें इंतहाई लॉजिकल होती हैं कि मैप बाद में आ रहा है, प्लॉट नंबर पहले इशू किया जा रहा है, लेकिन किसा मुफसर के मैप आ गया। मैप की अगर आप फिजिबिलिटी देखें, मैप के अंदर जो है वो एरियाज़ देखें तो मैप बहुत अच्छा बनाया है सोसाइटी ने। 60 फुट 80 फुट 40 फुट की रोड्स हैं हर जगह, हर एक ब्लॉक में स्कूल, फिर पार्क्स और मस्जिद और कमर्शियल, यानी कि एक प्रॉपर डिज़ाइन किया, एक बड़ा अच्छा एक मैप जो है ना वो डिलीवर किया। लेकिन अब उस मैप का क्या करें जब मौके पे वो प्लॉट डिलीवरी का कोई प्रोसेस स्टार्ट ही नहीं हुआ। अब जहाँ तक डेवलपमेंट की बात करें, ऐसी बात नहीं है कि डेवलपमेंट नहीं हो रही, डेवलपमेंट हो रही है, लेकिन कहाँ पे हो रही है? प्राइम ब्लॉक में हो रही है। प्राइम ब्लॉक का जो मेन मरकज़ था पहले वाला, जहाँ पे मस्जिद थी, स्कूल है और बाकी जो कमर्शियल वगैरह बन रहे हैं, उससे एक आगे रोड निकाल के सोसाइटी जो है एक और एक कमर्शियल हब और एक मरकज़ बना रही है प्राइम ब्लॉक का। ये वो जगह है जहाँ पे 5 मरले का प्लॉट 37 लाख रुपए का है। जहाँ पे वो डेवलपमेंट वगैरह हो रही है वहाँ पे पोजेशनेबल प्लॉट्स सोसाइटी बना रही है, वो 37 लाख रुपए के हिसाब से। वो वन ईयर की इंस्टॉलमेंट्स हैं, 50% एडवांस आप दें, बाकी आपने एक साल के अंदर पे करना होता है। तो वहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है। लेकिन जनरल ब्लॉक जो किस्तों पे सोसाइटी ने दिया है, जो आपके मेरे सारे दोस्त अब आप जानने वाले हैं, हमारे क्लाइंट्स, और हमने जहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया वहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो रही। तो मैं अपना ज़ाती तौर पर अपना बताऊँ तो मैं खासा डिसअपॉइंटेड हूँ, मायूस हुआ हूँ। और मेरी अपनी ज़ाती राय में मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई है इस बात को लेके कि देखें, जून के महीने में कहा गया था, फिर जुलाई के महीने में कहा गया था, फिर इंटरचेंज के बारे में कहा गया था। बहुत सारी न्यूज़ जो हैं वो आई कि मतलब हम जून में जुलाई में इंशाल्लाह आपको बड़ी अच्छी गुड न्यूज़ देंगे। हम इंतज़ार करते रहे, मैंने आपके साथ भी वीडियोस में शेयर किया इन्फॉर्मेशन कि सोसाइटी ये कर रही है, लेकिन मायूसी हुई। उस मायूसी की वजह से मुझे भी बड़ा मतलब एक शदीद जो है ना झटका लगा है। और मुझे खुद मतलब, क्योंकि देखें, अगर सोसाइटी डेवलपमेंट करती है, डिलीवर करती हैं चीज़ें, तो उसका सबसे बड़ा बेनिफिशरी हम हैं, मैं हूँ। मेरे 1000-1500 क्लाइंट्स हैं जिनके पास, 2000 के करीब क्लाइंट्स हैं जिनके पास नोवा सिटी की फ़ाइल्स हैं। उनकी इंस्टॉलमेंट्स मैं जमा करवा रहा हूँ बहुत सारे क्लाइंट्स की। उनको सेल परचेज़ के लिए भी वो मुझे कहते हैं, लेकिन अब मैं क्या करूँ, सेल परचेज़ जब स्टार्ट होगी तो मैं सेल कोई चीज़ कर सकता हूँ। वहाँ पे कभी मार्केट में एक ट्रस्ट लेवल बिल्डअप होगा, मार्केट में एक जो है वो एक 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 बायर मौजूद होगा, मार्केट में डिमांड बनेगी, तो उससे हमारा बिजनेस भी ग्रो करेगा। सोसाइटी का तो करेगा ही, कस्टमर को प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा, मतलब उसकी इन्वेस्टमेंट रिटर्न के ऊपर हमें बड़ा फ़ायदा होगा। हमें ये फ़ायदा होगा कि हम चीज़ों को सेल परचेज़ कर सकते हैं। एक बायर से हम कमीशन लेंगे, सेलर्स बेचेगा तो उससे कमीशन लेंगे, तो एक सिस्टम जो है ना वो एक रनिंग में आ जाता है। हमारा सारा बिजनेस ठप हुआ पड़ा है और इसी वजह से हुआ पड़ा है कि हम जो कमिटमेंट्स मैं आपके साथ कर रहा हूँ, कमिटमेंट्स पूरी नहीं हो पा रही। मुझे इस बात की बड़ी शर्मिंदगी है। मैंने आपसे जो है वो एक मतलब पिछले व्लॉग में मैंने बोला था कि 20 तारीख को डेवलपमेंट सोसाइटी ने स्टार्ट, तो मैं अपनी तरफ से तसल्ली करके आया था, लेकिन नहीं हो सकी। मुझे खुद बड़ी मेरे से काफ़ी, आपने बोला था जी, मैंने कहा मैंने बोला था, मैं इस बात से एग्री करता हूँ, लेकिन मुझे इन्फॉर्मेशन मिली थी तो मैंने आपसे शेयर कर दी। अब आ जाते हैं इंस्टॉलमेंट्स के ऊपर, क्या इंस्टॉलमेंट्स देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। देखें, अगर लॉजिकली देखा जाए, जो सोसाइटी डेवलपमेंट नहीं कर रही उसको इंस्टॉलमेंट्स नहीं देनी चाहिए, ठीक है। बहुत सारे कस्टमर्स ने मुझे कहा, मैंने भी इस बात से इतफाक़ किया, लेकिन मैं आपको कोई ऐसा मशवरा नहीं दूंगा कि आप इंस्टॉलमेंट्स ना दें। वजह उसकी यह है कि अगर तो
یہ ہوتا نا کہ سرچارج پر ڈے کے حساب سے نہ لگ رہا ہوتا تو پھر میں آپ کو یہی مشورہ دیتا کہ جتنی اماؤنٹ آپ کی جو ہے وہ آپ نے دی ہوئی ہے بس اس کو ہولڈ کر لیں، اور جب سوسائٹی ڈیولپمنٹ سٹارٹ کرے گی اس ٹائم آپ جو ہے نا انسٹالمنٹس دینا شروع کر دیجیے گا۔ لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ پر ڈے کے حساب سے سرچارج 50 سے 60 روپے لگ جاتے ہیں۔ اگر آپ انسٹالمنٹس ڈیلے کریں گے، اگر آپ انسٹالمنٹس نہیں دیں گے تو 5 مہینے بعد 6 مہینے بعد آپ کے پاس اوپر 70 سے 80 ہزار روپے ایڈ ہوا ہوگا۔ 3,000 روپے پر منتھ کے حساب سے ہوتا ہے، مطلب جو بھی اماؤنٹ بنے گی وہ ایک سال میں مطلب اسی طرح سے بڑھتا چلا جائے گا۔ اس میں پھر یہ نقصان ہوگا کہ جب آپ انسٹالمنٹ جمع کروانے کے لیے جائیں گے، ایک تو فائل ہو سکتا ہے آپ کی کینسل کر دی جائے 6 مہینے کے بعد، ٹھیک ہے، سسپینڈ کر دی جائے، کینسل کر دی جائے، ایک یہ بھی خدشہ ہے۔ دوسرے نمبر پہ پھر یہ مسئلہ آ جائے گا کہ جب آپ نے پیمنٹس جمع کروانی ہوگی اس ٹائم پھر وہ ہو سکتا ہے آپ سے پہلے سرچارج لیں یا آپ کو کہیں پارک کروائیں یا جو بھی۔ پھر تیسرا مسئلہ یہ آ سکتا ہے کہ جب آپ فائل سیل کریں گے تو اس فائل سیل کرتے وقت NDC کروانی پڑتی ہے، مطلب NDC کا مطلب ہے نو ڈیمانڈ سرٹیفکیٹ، یا آل ڈیوز کلیئر ADC کروانی پڑتی ہے، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نے سوسائٹی کا مزید کوئی پیسہ نہیں دینا۔ اس میں وہ آپ سے سارے سرچارج کے اماؤنٹ بھی لیں گے، آپ سے اگر کوئی رجسٹریشن چارجز ہیں وہ بھی لیں گے، آپ سے ساری پیمنٹ لے کے اس کے بعد آپ کو NOC جو ہے نا وہ کلیئر کریں گے، پھر آپ وہ فائل ٹرانسفر کروانے کی جو ہے نا اس میں ہوں گے، حق مطلب کروا سکتے ہیں۔ تو اس میں الٹیمیٹلی نقصان آپ کو ہوگا۔ اگر آپ کی فائل لیٹ سپوز پروفٹ پہ بھی بک رہی ہے لیکن پھر بھی آپ کو وہ جو پیچھے والے آپ کے سرچارجز یا فائنز اور جرمانے ہیں وہ آپ کو پے کرنے پڑیں گے۔ تو اس سارے منظر میں میں آپ کو نہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ انسٹالمنٹس جمع کروائیں، نہ آپ کو میں یہ کہتا ہوں کہ انسٹالمنٹ جمع نہ کروائیں، آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اگر آپ کروانا چاہتے ہیں کروا لیں، ہمارے تھرو کروانا چاہتے ہیں تو آپ کو پاس واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے، آپ اگر خود نہیں آ سکتے کسی بھی وجہ سے یا کوئی، ہماری ذمہ داری ہے، بہت سارے کلائنٹس سے پیسے لے کر ہم جمع کرواتے ہیں کیونکہ ہمارا ریگولر چکر لگتا رہتا ہے، تو آپ کی بھی پیمنٹ جمع کروا دیں گے۔ تو اگر آپ نہیں کروانا چاہتے تو جو سرچارج جرمانہ لگے گا اس کے ذمہ دار بھی آپ ہوں گے۔ کل کو جب کبھی کوئی آپ نے سیل کرنی ہوگی یا دوبارہ پیمنٹ جمع کروانی ہوگی تو سرچارج اماؤنٹ سوسائٹی لے گی 100%، اس میں وہ معاف نہیں کرے گی۔ تو میرا اس میں کوئی مشورہ نہیں ہے، میں اس میں کوئی آپ کو سجیشن بھی نہیں دیتا کہ آپ اپنی پیمنٹ باؤنڈ کرتے چلے جائیں، لیکن اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ میرے مطلب جو ہے نا ساتھ ساتھ دیتے جائیں۔ ظاہر ہے جب سیل ہوگی تو آپ کی یہ ساری رقم آپ کو ایز اٹ از مل جائے گی، لیکن اگر نہیں دیں گے تو سرچارج والی اماؤنٹ جو ہے وہ جب آپ سیل کریں گے تو اس میں سے مائنس ہو جائے گی، اس میں آپ کا نقصان ہوگا۔ آپ نے اپنا نفع نقصان خود دیکھنا ہے، آپ کو جیسے ٹھیک لگے بہتر لگے آپ فیصلہ اپنے لیے کریں۔ مزید میرے پاس کوئی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے نیوز آئی تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا، کیونکہ مجھے بڑا بے صبری سے انتظار ہے اس خبر کا، اور آن گراؤنڈ ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہو تو میں وہاں جا کے آپ کو آن گراؤنڈ جو ہے ویڈیو دکھاؤں گا جس میں جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوگی، کیسی ہو رہی ہے، کہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مجھے پتہ ہے ماسٹر پلان کے اوپر جنرل بلاک کی لوکیشن کہاں پہ بن رہی ہے، پرائم بلاک کے کس طرف بن رہی ہے، میڈیکل سٹی کہاں بن رہا ہے، آپ کا ٹیک سٹی کہاں بن رہا ہے، نووا ورلڈ کہاں پہ آ رہا ہے، وہ سارا نقشہ میں نے خود دیکھا ہوا ہے۔ اگر کسی نے بھائی نے اس کی انفارمیشن لینی ہو تو مجھے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتا ہے۔ ان دا مین وائل ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہوتی ہے تو میں آپ کو اس کی پوری ایگزیکٹ جو ہے نا پورے ماسٹر پلان کی جو ہے وہ سمجھا بھی دوں گا ڈیٹیل میں کہ کون سی چیز کہاں پہ آ رہی ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ نے نووا سٹی اسلام آباد یا پراپرٹی کے کسی بھی حوالے سے جو ہے نا انفارمیشن لینی ہو تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو دبائیے گا اور واٹس ایپ پہ میسج کر دیجیے گا۔ ہاں، کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔